हुसैन पर रोया करो। खुद इमाम रज़ा की ये हदीस है। इमाम रज़ा, पूरी हदीस नहीं पढ़ूंगा, बस ये मुख्तसर सी हदीस सुन लीजिए, फिर उसके बाद मैं इमाम रज़ा के मसाइब पे आ जाऊंगा। बस आप तड़प के फुर्सा दीजिएगा। आज रोने में कमी नहीं होनी चाहिए, आज बुखल नहीं होना चाहिए। आज आपको इमाम ज़माना को भी फुर्सा देना है और इमाम रज़ा की बहन मासूमे कुम को भी फुर्सा देना है। और जिसकी जो हाजत रुकी हुई न पूरी हो रही हो, दुआ कबूल न हो रही हो, वो आज की शब रोते हुए दुआ करेगा, उसकी दुआ कबूल होगी। इमाम रज़ा शबीब से कहते हैं, अरे शबीब के बेटे, अरे शबीब के बेटे, मेरे जद हुसैन को करबला में एक जानवर की तरह ज़िबह कर दिया गया। मेरे जद का लाशा जमीन पे पड़ा रहा, लोग देख देख के गुजरते रहे, मगर किसी ने अफसोस तक न किया। फिर इमाम रज़ा फरमाते हैं, अरे शबीब के बेटे, जुल्म यहीं पे नहीं रुका। अरे मेरे जब हुसैन की लाश पर घोड़े दौड़ लगी और घोड़े कैसे दौड़ रहे हैं? इमाम रज़ा फरमाते हैं कि पहले घोड़ों की नाला बंदी की गई। जैसे ही ये फिक्रा कहा, एक मतबर रावी ने सवाल कर लिया, मौला ये नाला बंदी क्या होती है? इमाम रज़ा ने फरमाया, अरे अरब अपनी जंगों में चंद तरह से घोड़ों की नाल बंदी किया करते हैं। अरे एक नाल वो होती है, मैं कमजोर दिल के लोगों से माफी मांग के फिक्रा कहने लगा हूँ। इमाम रज़ा फरमाते हैं, अरे एक नाल वो होती है जो आम घोड़ों की टापों में लगाई जाती है। फिर इमाम फरमाते हैं कि एक नाल वो होती है कि जिसमें मोटी मोटी कीलें लगाई होती है। अब इमाम रज़ा फरमाते हैं, अरे एक नाल ऐसी होती है कि जिसे अरब की बड़ी बड़ी जंगों में इस्तेमाल करते हैं। काबो नाल कैसी होती है? इमाम ने फरमाया, अरे वो नाल ऐसी होती है कि उसमें धार बनी होती है, उसमें धार बनी होती है। और उस नाल की खासियत ये होती है कि अगर वो पत्थर पे भी पड़ जाए तो पत्थर टुकड़े टुकड़े हो जाए, पत्थर रेजा रेजा हो जाए। इमाम रज़ा फरमाते हैं, आए मेरा जब हुसैन, अरे उसके लाशे को पामाल करने के लिए ऐसे नाल का इस्तेमाल जो अब भी हाय न कर सका, वो हुसैन की अम्मा से माफी मांगे। अरे मादर हुसैन, कौन सी ऐसी गलती हो गई है कि जो हुसैन की इस मजलूमी पे हमें रोना नहीं आ रहा? आपके पुरसा दीजिए, मातम भी कीजिए, पुरसा भी दीजिए, रोइए तड़प के। उसी नाल का इस्तेमाल किया गया। कैसे इस्तेमाल किया गया है, एक फिक्रा सुन लीजिए, फिर मैं आपको इमाम रज़ा की मुसीबत बताता हूँ। एक फिक्रा सुनिए। इमाम फरमाते हैं कि हमारी शहादत के बाद लाशें उठने शुरू हो गए, हर लाशा उठ रहा था।
لیکن 2 لاش ایسی تھی 2 جنازے ایسے تھے جن کا کوئی وارث نہ تھا. ایک علی اصغر، ایک میرا ناشا. ارے جب گھوڑوں کی نال بندی ہو گئی، گھوڑے تیار ہو گئے، تو ایک جگہ علی اصغر کا لاشا تھا. میرا لاشا علی اصغر کے لاشے سے تھوڑی دور پر تھا. ارے جیسے ہی گھوڑے دوڑے، حسین کہتے ہیں میں کروٹیں لیتا لیتا اصغر کے اوپر میں علی اصغر کے اوپر آ گیا. ارے گھوڑوں نے اس طرح سے میرے لاشے کو پامال کیا کہ میرا چیز کیوے کے مانند ہو گیا. ارے میرا اصغر میرے سینے میں دفن ہو گیا. میرے اصغر کی کار میرے سینے. جزاکم اللہ. خدا کو کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے. آپ رو رہے ہیں، تابوت آپ کے نظروں کے سامنے. دیکھیے جب تابوت سامنے رکھا ہو تو پھر مصائب کا انتظار نہیں کرنا چاہیے کہ مصائب پڑھے تو میں روؤں. اس لیے کہ میں نے دیکھا ہے کہ جب کسی کے یہاں کسی گھر میں میت ہو جاتی ہے تو گھر والے ذاکر کو نہیں بلاتے کہ وہ مصائب پڑھے گا تو ہم اپنے بابا کو روئیں گے. بس جنازہ دیکھتے جاتے ہیں، روتے جاتے ہیں. اور جو گھر والا ہوتا ہے دیکھیے روتے سب ہیں، باہر والے بھی روتے ہیں، گھر والے بھی روتے ہیں، لیکن دونوں میں فرق ہوتا ہے. جو گھر والا ہوتا ہے وہ تڑپ تڑپ کے روتا ہے، جو باہر والا ہوتا ہے وہ شرما کے گھٹ گھٹ کے روتا ہے. مجھے نہیں پتا کون گھر والا کون باہر والا. تڑپ کے پوچھا کیجیے گا. امام رضا کا تابوت ہے. لو عزاداروں، امام رضا فرما رہے ہیں ابو سلط سے. ابو سلط اپنی شہادت کی پیشن گوئی کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں اے ابو سلط دیکھو کل مامون مجھے دربار میں بلائے گا اور مجھے زہر دے دے گا. اے ابو سلط دیکھو جب میں دربار سے باہر آؤں اور میرا ہاتھ میرا رومال چہرے پر ہو تو مجھ سے کلام نہ کرنا، مجھ سے گفتگو نہ کرنا. اس لیے کہ سمجھ جانا زہر نے اثر کر دیا ہے. ارے میرا کلیجہ کٹ رہا ہوگا، مجھ سے کلام نہیں ہو پائے گا. امام رضا ابو سلط سے فرما رہے ہیں. یہ ساری باتیں کہنے کے بعد تھوڑی دیر نہ گزری تھی کہ مامون ملعون کا سپاہی آیا. آنے کے بعد ایک مرتبہ امام سے کہتا ہے اے امام آپ کو مامون نے بلایا ہے، آپ کو مامون نے بلایا ہے. لو عزادارو امام رضا چلے چلے دربار کی طرف. تڑپ کے آوازوں کو دبا کے نہیں امام رضا دربار میں گئے. ملعون نے دسترخوان بچھایا ہوا تھا، لیکن جہاں امام بیٹھے تھے نا وہاں پہ جو انگور رکھا تھا اس میں زہر ملایا تھا. اللہ اکبر. میں نے خود تاریخ میں پڑھا ہے کہ میرے مولا نے صرف 3 انگور کھائے تھے کلیجہ کٹنے لگا. ایک مرتبہ امام سے ملعون کہتا ہے
کہا اے ملعون کیا اس میں کم زہر ہے؟ اجرکم اللہ کلیجہ پہ ہاتھ رکھ کے بہت آرام سے پڑھ رہا ہوں، رونے میں آپ رکنے نہ کیجیے، توڑ کے بوسہ دیجیے، اس میں کم زہر تھا۔ امام اپنی جگہ سے اٹھے اور چلنے لگے تو ایک مرتبہ ملعون کہتا ہے کہاں جا رہے ہیں؟ کہا وہی جا رہا ہوں جہاں تو مجھے بھیجنا چاہتا، جہاں تو مجھے بھیجنا چاہتا ہے۔ ایک مرتبہ امام دربار سے باہر آئے، قیامت ہو گئی عزادارو، جیسے ہی ابو سلمت کی مزار امام پہ پڑی چیخیں نکل گئی۔ ابو سلمت نے کہا مولا زہر کتنا سخت ہے مولا، ارے آپ کی آنکھوں سے اتنا کاری تھا، اتنا سخت تھا کہ امام کی آنکھوں سے لہو جاری ہو گیا، لہو جاری ہو گیا۔ ایک مرتبہ امام نے کہا اے ابو سلمت ارے میرے پاؤں کے تلوے پہ، ارے امام کے تلووں سے پھٹ پھٹ کر خون باہر ٹپک رہا۔ بس ساری مسائل چھوڑ دیے، دو تین فکرے اور ختم کر دیا، میں یہی ختم کر دیتا، لیکن چونکہ تابوت ہے نا تو جب تابوت کا استقبال کرو تو روتی ہوئی آنکھوں سے تابوت کا دیدار کرنا، زیارت کرنا۔ امام نے وصیتیں کی ابو سلت سے، اے ابو سلت ایک معصوم کے جنازے کو صرف معصوم ہی غسل و کفن دیتا ہے۔ ابو سلت نے کہا مولا امام محمد تقی تو مدینے میں ہے، کہا تو فکر نہ کر میرا بیٹا آ جائے گا، اللہ اکبر، میرا بیٹا آ جائے گا۔ نہیں عزادارو آپ نے محسوس نہیں کیا، ہر باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ آخری وقت اس کا بیٹا اس کی نظروں کے سامنے ہو۔ ارے باپ کا سر بیٹے کی آغوش میں ہو۔ لو عزادارو ساری تفصیلات چھوڑ دی، امام محمد تقی بھی آ گئے۔ ایک مرتبہ جب امام محمد تقی آئے ہیں، اپنے بابا کو دیکھا تو بابا کا عالم یہ تھا کہ بابا ایسے بھاگ رہے تھے جیسے مچھلی پانی کے بغیر۔ اجرکم اللہ، خدا کو کوئی غم نہ دے، آپ سلامت رہیں، آپ کی نسل آباد، آپ جیو، آپ کے گھر والے سلامت رہے، آپ کے بچے سلامت رہے، آپ کے والدین سلامت رہے۔ امام محمد تقی کی آغوش میں امام رضا کا سر ہے۔ لو عزادارو وہ وقت بھی آیا کہ جب ہمارا 8واں امام ہم شیعہ کو روتا بھی لگتے چھوڑ کے اس دنیا سے چلا گیا۔ امام محمد تقی نے اپنے بابا کو غسل دیا، اپنے بابا کو کفن پہنایا، بڑے ہی احترام کے ساتھ، بڑے ہی ادب کے ساتھ اپنے بابا کے جنازے کو اٹھایا، مشہد میں اس جگہ پہ لے کے آئے جہاں مولا کا آج روزہ ہے، وہاں پہ آئے، فاوڑے سے مٹی ہٹائی تو وہاں قبر پہلے سے بنی ہوئی تھی۔ ایک مرتبہ محمد تقی قبر میں اترتے ہیں، اترنے کے بعد کہتے ہیں اے ابو سلمت لاؤ میرے بابا کا لاشا میرے حوالے۔ بس آخری فکرے ہیں عزادارو، ختم کر دیا،
एक मर्तबा बाबा के लाशे को लिया, बड़े ही अदब व एहतराम से बाबा के लाशे को कब्र के हवाले किया। मगर मैं हाथों को जोड़ के कहूंगा, ऐ मौला मोहम्मद तकी, अरे आज आपने अपने बाबा का लाशा बड़े एहतराम से कब्र के हवाले कर दिया। मगर करबला में देखिए मौला सज्जाद अपने बाबा के लाशों के आधा उठा रहे हैं। अरे बनी असद ने जब पूछा क्या कर रहे हैं, कहा मेरे बाबा पर जब घोड़े दौड़े तो मेरे बाबा के आजा फैल गए थे। बनी लोग मोहम्मद को ये जो है मोहम्मद को बोलो, मोहम्मद को बोलना, मोहम्मद का जनाजा गरीब का गुर्बत में उठ रहा है। जनाजा गरीब का अर्ज़ो समा में सर से हमारे उठ गया, सर से हमारे उठ गया। आया गरीब का गुर्बत में उठ रहा है। जनाजा गरीब का जहर का उतरते ही हल्क से है हुआ है कल दोबारा गरीब का गुर्बत में उठ रहा है। जनाजा गरीब का गुर्बत में उठ रहा है। जनाजा गरीब का हर कोई न था करे कोई न था करे तो किफ़ालत इमाम के। लाशा नबी ने आके वतन में उठ रहा था गरीब का। क्यों भटके आसमान इस गम में गिर पड़े। मातम है आज कुल्द में, मातम है आज कुल्द में। बर्फा गरीब का गुर्बत में उठ रहा है। जनाजा गरीब का गुर्बत में उठ रहा है। जनाजा गरीब का शाम की अर्ज़ है मोमिनों, जो दुख करे रसूल को पुरसा बतूल
तमाम शोर है बर्पा गरीब का, गुर्बत में उठ रहा हुसैन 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 या हुसैन। ऊपर से बना दे जो वहाँ से। बंद हो गई। یا غریب الغربا یا معین الضعفا، یا غریب الغربا یا معین الضعفا، یا غریب الغربا مولا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا، یا غریب الغربا یا معین الضعفا، یا غریب الغربا یا معین الضعفا، یا غریب الغربا مولا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا۔ میرے مولا میرے معصوم غریب الغربا، میرے ہادی میرے مظلوم معین الضعفا، ہو سلام آپ پہ سرکار میرے مولا رضا، مولا مل جائے رضا آپ کی راضی ہو خدا، مولا مل جائے رضا آپ کی راضی ہو خدا، سید و آقا یا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا، آپ کے نام کے سکے کا امام ضامن میرے بازو پہ بندھا رہتا ہے جو رات اور دن، اس کی برکت سے ہوئے کام ہے سارے ممکن، مولا محفوظ ہے اس سے میرا ظاہر باطن، مولا محفوظ ہے اس سے میرا ظاہر باطن، دلبر زہرا یا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا، زہر انگور میں ظالم نے ملایا ہے، قبر میں فاطمہ زہرا کو رلایا ہے، بے خطا شمع امامت کو بجھایا ہے، ایک مظلوم کو سید کو ستایا ہے، آسمان رویا یا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا، پہنچے ایران میں معصومہ کم کے جو قدم، دیکھا ہر بام میں لہراتا ہے کالا پرچم، غم میں بھائی کے ہے ڈوبا ہوا سارا عالم، ایک مظلوم کا سید کا ہے گھر گھر ماتم، ایک مظلوم کا سید کا ہے گھر گھر ماتم، خوش ہوئی بہنا یا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا، سلام اللہ علی مولا امام رضا، مومنو اٹھتا ہے تابوت رضا کا، دے گی رو رو کے دعائیں تو
तुम्हें ज़हराओ, आओ सब मिलके करे मातम मौला, आओ एक बहन को दे भाई का पुरसा, आओ एक बहन को दे भाई का पुरसा, लीजिए पुरसा या इमाम रज़ा, सलामुल्लाह अला मौला इमाम रज़ा, सलामुल्लाह अला मौला इमाम रज़ा। मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, में तकी का इस दम यूं कल्ब फट रहा है, मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, फरज़ांद मुस्तफ़ा है, फरज़ांद फातिमा है, फरज़ांद फातिमा है, कैसा सुलूक ऐसे नादान कर रहा है, मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, अल्लाह ये राज़ी बारज़ा है, ये राज़ी बारज़ा है, वाजिब दुरूद इन पर अल्लाह कर रहा है, मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, शहरे दगा से मारा मामून ने जो इनको, मामून ने जो इनको, हर मर्द जन हकीकत रो के कह रहा है, मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, मुँह से था इनका आशिक, दिल से था वो मुनाफिक, दिल से था वो मुनाफिक, मामून तेरा चेहरा दुनिया को दिख रहा है, मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, दौलत ज़बान पारी आवाज़ हक कभी भी, आवाज़ हक कभी भी, हर एक अली के ज़रिए हक आशना हुआ है, मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, कालीन पर बना शेर जिंदा जो हो गया था, जिंदा जो हो गया था, खालिक लक़ब इन्हें क्यों अल्लाह दे रहा है, मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, शामिन इमाम है ये मीसाक इसलिए ही, मीसाक इसलिए ही, इनका निशान अब तक बाजू पे बंद रहा है, मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, इस दम यूं कल्ब फट रहा है, मोमिनो रज़ा का ताबूत उठ रहा है, Mama tidur. Good.
इधर रुक। हर एक चाहने वाले को बख्शवा दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। हर एक चाहने वाले को बख्शवा दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। हर एक चाहने वाले को बख्शवा दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। हर एक चाहने वाले को बख्शवा दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। हर एक चाहने वाले को बख्शवा दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। तुम अपने घर में अज़ान जब सजाओगे, जज़ा रसूल से इसकी ज़रूर पाओगे। खुदा भी राज़ी रहेगा, अली भी और मैं भी, गम अपना भूल के आशूर जब मनाओगे। तुम्हारे दिल के हर गिलास की दवा दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। हर एक चाहने वाले को बख्शवा दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। अजीब हाल से आऊंगी मैं सरे के लाऊंगी मैं वहाँ रोज में हुसैन का सर। मैं लाऊंगी मेरे आकाश के कटे हुए हाथ, तो साथ लाशें असगर भी और हसन का जिगर। खुदा से बाबा की उम्मत को बख्शवा दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। हर एक चाहने वाले को बख्शवा दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। बाबा के हुसैन सर के फिरी फातिमा ज़हरा, निदाए फातिमा की थी आवेला के चक्की पीस के मैंने हुसैन को पाला। करो ना बदले से मैं तुम्हें दुआ दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। हर एक चाहने वाले को बख्शवा दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी। मेरी सकीना की सब गनीज सुने, वसीयत एक मेरी है ये ध्यान में रखे। कभी जो जिक्र हो ज़ैनब की बेरिसाई का, तो एक लम्हा भी खुद को बेरिसा न करे। मैं तुमको बेटी ज़ैनब सी बाहर दूंगी, मेरे हुसैन को रोते रहो दुआ दूंगी।
कमर कमर या बल फजल कमर, कमर कमर या बल फजल कमर। अलमदार अलमदार अलमदार, अलमदार अलमदार अलमदार। कमर कमर या बल फजल कमर, कमर कमर या बल फजल कमर। अलमदार अलमदार अलमदार, अलमदार अलमदार अलमदार। ज़ाहिर अलम कमर, माहिशब कमर, अलम कमर, माहिशब कमर, हक तलब कमर, हक तलब कमर, अज़ीज़ल्लाह। देखो सब लोग ठहरो, मज़ी आता है, हैदर सा तेवर है, हैदर जैसा है, आमिर है लश्कर पर लश्कर जैसा है। या अब्बास सैयदी, अलमदार अलमदार अलमदार, अलमदार अलमदार अलमदार। कमर कमर या बल फजल कमर, कमर कमर या बल फजल कमर। ये खुदा कमर, रुद्दुजा कमर, ये खुदा कमर, ये दुजा कमर, फुलवरा कमर, फुलवरा कमर, अज़ीज़ल्लाह। रोबा दुमा हो शीदा के नाज़िम अकबर कासिम शबीर आते हैं, कौनो मोहम्मद और बेशीर आते हैं। या अब्बास सैयदी, अलमदार अलमदार अलमदार, अलमदार अलमदार अलमदार। कमर कमर या बल फजल कमर, कमर कमर या बल फजल कमर। अलमदार अलमदार अलमदार, अलमदार अलमदार अलमदार। हमीदी कमर, हुस्नुल हसी कमर, हमीदी कमर, हुस्नुल हसी कमर। शोरा परे कमर, अज़ीज़ल्लाह, शोरा परे कमर, अज़ीज़ल्लाह। लावर गाज़ी है दूसरे तुफा, जुबा तुर है जाना ने जाना, सुल्तान पे है कुल्ले ईमान। या अब्बास सैयदी, अलमदार अलमदार अलमदार, अलमदार अलमदार अलमदार। कमर कमर या बल फजल कमर, कमर कमर या बल फजल कमर। अलमदार अलमदार अलमदार, अलमदार अलमदार अलमदार। लेवा कमर, लेवा वफा कमर, साहिब लेवा कमर, लेवा वफा कमर। खूने खुदा कमर, अज़ीज़ल्लाह, खूने खुदा कमर, अज़ीज़ल्लाह। ज़हरा की ख्वाहिश है ऐ रब्बे तेरी, मोहसिन के बदले दुआ है ये मेरी। हामी ये सरवर हो ये मिसले आई। या अब्बास सैयदी, अलमदार अलमदार अलमदार, अलमदार अलमदार अलमदार। जब हवाओं में नमी महसूस की अब्बास ने, एहतियातन सांस अपनी रोक ली अब्बास ने। मौजे को सर उठा गए, देखती ही रह गई, इतनी
اونچائی پہ رکھی اس نبی عباس نے یا دریا پر عجب بارات پانی کی بہت کرتے تھے اشرار یزید بات پانی کی مگر دریا پہ پہنچے ٹھوکریں ماری چلے آئے بتا دی حضرت عباس نے اوقات پانی کٹے بازو چھدی مشفیزہ بچی رہ گئی پیاسی زمین پر خون بن کر ہو گئی برسات پانی کی یا علی کے لال کے قدموں تلے فرات چلی وفائے عشق و محبت کی کائنات چلی دعائے فاطمہ زہرا بھی ساتھ ساتھ چلی دعائے فاطمہ زہرا بھی ساتھ ساتھ چلی علم کے دم سے ہے اب تک حیات پانی جلی کی سیٹ ہوئی اور مات پانی کی جلی کی سیٹ ہوئی اور مات پانی کی سمیٹ کر نکلی تبسم علی اصغر سمیٹ کر نکلی جو ایک ضرب سے لشکر سمیٹ کر نکلی جو ایک ضرب سے لشکر سمیٹ کر نکلی اگر نہ کہتی آب حیات پانی کی ہر ایک نگاہ سے گر جاتی ذات پانی کی ہر ایک نگاہ سے گر جاتی ذات پانی کی نہیں ہے دونوں جہاں میں تیری مثال سلام نہیں ہے دونوں جہاں میں تیری مثال سلام تیرے کٹے ہوئے بازو نجات پانی کی تیرے بدن کا پسینہ زکات پانی کی تیرے بدن کا پسینہ زکات پانی کی انتہا عباس جناب زینب بے کس کا آسرا عباس لبے فرات فقط تو نے یہ لکھا عباس لبے فرات فقط تو نے یہ لکھا عباس ہماری چشمہ لبی ہے فرات پانی کی حیات پیاسوں کی ڈھیری وفات پانی کی حیات پیاسوں کی ڈھیری وفات پانی کی مجلس شب
जख्म तो दिलगीर के दो भाव ऐसे हैं मगर बरसे रही शबीर के ना भूले शबीर नहीं भूले ना भूले शबीर नहीं भूले ना भूले शबीर नहीं भूले ना भूले
غریب الغربا یا معین الضعفاء والفقراء السلطان ربی والعجم مولا علی ابن موسیٰ الرضا اے میرے بھائی رضا اے غریب الغربا اے میرے بھائی رضا اے غریب الغربا اے میرے بھائی رضا اے غریب الغربا اے میرے بھائی رضا روکے معصوم آئے روکے معصوم آئے تم سے دیتی ہے صدا اے میرے بھائی رضا اے غریب الغربا اے میرے بھائی رضا تیرا دیدار نہیں بھائی قسمت میں میری اے ہواؤں کو ذرا حکم ہے میرے علی سن لو آواز تیری سن لو آواز تیری دل بہل جائے میرا اے میرے بھائی رضا اے غریب الغربا اے میرے بھائی رضا دیکھنے آئی ہوں میں تم میں صورت تیری اے غریب الغربا دیکھ غربت میری کوئی بدلاتا نہیں کوئی بدلاتا نہیں مجھ کو مشہد کا پتا ہے میرے بھائی رضا اے غریب الغربا اے میرے بھائی رضا مجھ پہ جو کیتے گئے وہ علم کچھ بھی نہیں سامنے زینب کے میرا غم کچھ بھی نہیں میں نہ بازار گئی میں نہ بازار گئی نہ چینی میں دلدار اے میرے بھائی رضا دکھتے ہیں میرے کان سلا دو مجھے بھیا سلا دو مجھے بھیا ہے دکھتے ہیں میرے کان سلا دو مجھے بھیا سلا دو مجھے بھیا ہے دکھتے ہیں میرے کان سلا دو مجھے بھیا سلا دو مجھے بھیا دکھتے ہیں میرے کان سلا دو مجھے
मजलूम या हुसैना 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 मजलूम या हुसैना
दिया, बेटी पिनाई गोरी बदन सब निकल दिया, सज्जाद पे ये जुल्म किया फातिमा ज़हरा, सलातो सलाम पे या फातिमा ज़हरा, सलातो सलाम पे या फातिमा ज़हरा, हम आए हैं गुस्से के लिए फातिमा ज़हरा। لا فتح إلا لله سيف الله زلفقار نعرے